पहली मर्तबा हमारे चैनल पर तशरीफ लाए हैं करते हैं, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे प्यारे भाइयों, आज दुनिया के अंदर हम गुनाह का काम करते हैं, अल्लाह को नाराज करने वाला काम करते हैं। आज के इस नौजवान के ज़हनो दिमाग के अंदर ये बात होती है, दुनिया वाले नहीं देख रहे, गुनाह करने वाला लड़का ये सोच रहा है मेरा बाप नहीं देख रहा, मेरा भाई नहीं देख रहा, मेरे गांव मोहल्ले के लोग नहीं देख रहे। वो बच्ची जो गुनाह का काम करती है उसी के जहन के अंदर भी ये बात हुआ करती है, दुनिया वालों को मेरे गुनाह का खबर, मेरे गुनाह का इल्म नहीं है, दुनिया वालों को मेरे गुनाह के बारे में कोई जानकारी नहीं है। ऐ मेरी प्यारी माँ बहनों और ऐ नौजवानों, मैं आपको कहना चाहता हूँ, अल्लाह तबारक व तआला तो वो है, अल्लाह कहता है वासिर्रू कौलकुम अविजहरू बि इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। ऐ दुनिया वालों, तुम अपनी बात को तेज आवाज में जाहिर करो या अपनी बात को तुम राज रखो, इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर। वो अल्लाह तबारक व तआला तो तुम्हारे सीनों के राज को जानने वाला है। अल्लाह कहता है यालमु खाइनतल आयुनि व मा तुख्फिस सुदूर। वो अल्लाह तबारक व तआला तो है जो हमारी आंखों की खयानत को भी जानता है, व मा तुख्फिस सुदूर, और उन चीजों को भी जानता है, उन बातों को भी जानता है जो हम राज के तौर पे अपने दिल के अंदर पोशीदा रखते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में इरशाद फरमाया हत्ता इदा मा जाऊहा शहिदा अलैहिम समूहुम व अबसारुहुम व जुलूदुहुम। कल क़यामत का दिन होगा, इंसान अल्लाह के सामने पेश कर दिया जाएगा, इंसान के खिलाफ इंसान का कान गवाही देगा, इंसान का हाथ इंसान के खिलाफ गवाही देगा, इंसान का पैर इंसान के खिलाफ गवाही देगा, ये हमारे और आपके बदन की चमड़ियां हमारे खिलाफ गवाही देंगी। और जब इंसान ऐसा देखेगा पागल हो जाएगा, बौखला जाएगा, घबरा जाएगा और अपने बदन के चमड़ियों से कहेगा वक़ालू लिजुलूदिहिम लिमा शहिदतुम अलैना। इंसान अपनी चमड़ियों से कहेगा ऐ मेरे बदन की चमड़ी, मैंने तो तेरी हिफाजत के लिए सब कुछ कर दिया था, आज तू हमारे खिलाफ अल्लाह के सामने गवाही क्यों दे रही है? ये चमड़ियां कहेंगी कालू अंतकनल्लाहु अल्लज़ी अंतक कुल्ल शै। उसी अल्लाह ने हमें बोलना सिखाया है, उसी अल्लाह ने हमें बोलने की ताकत दी है, जिस अल्लाह ने हर चीज को बोलना सिखाया है। इसीलिए अल्लाह कुरान में फरमाता है फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारी व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। अल्लाह कहता है ऐ मेरे बंदो, जिस बंदे को कल क़यामत के दिन जहन्नम से बचा लिया जाए, वो उदखिलल जन्ना, और जिस बंदे को जन्नत के अंदर डाल दिया जाए वही बंदा कामयाब है। वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। ऐ मेरे बंदो, ये दुनिया की जिंदगी तो धोखे का नाम है, इस दुनिया ने किसी के साथ कभी वफा न किया है। ऐ मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह ताला इस दुनिया के बारे में बयान फरमाता है वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। ये दुनिया की जिंदगी तो धोखे का नाम है। मेरे भाइयों जरा गौर करो, एक बाप जिंदगी भर अपनी औलाद के लिए मेहनत करता है, बाप परदेश में जाता है, तरह तरह की तकलीफों को बर्दाश्त करता है, तरह तरह की परेशानियों को बर्दाश्त करता है, बाप अपनी पूरी जिंदगी अपनी औलाद की फ्यूचर के लिए बर्बाद कर देता है। और आज जब बाप घर आया है, बाप से उसका बेटा भी प्यार कर रहा है, उसकी बीवी भी मोहब्बत कर रही है, उसके हिस्सा अक़रबा भी उससे मोहब्बत कर रहे हैं, लेकिन जैसे उसके बदन से रूह को निकाला गया है, उसे कब्र तक पहुंचाया जा रहा है, बाप तो रो रहा है, भाई रो रहा है, ऐसा अक़रबा रो रहे हैं, बेटियां आंसू बहा रही हैं, बीबी रो रही है, लेकिन सारे के सारे लोग उसे अपने घर से बाहर लेकर के जा रहे हैं, कब्र में दफन करके। जैसे आम आदमी अपने हाथों को झाड़ता हुआ, अपने हाथों को साफ करता हुआ आता है, वैसे वो बेटा भी अपने बाप को कब्र में छोड़ करके आ रहा है। जिस बेटे के लिए बाप ने अपनी पूरी जिंदगी को बर्बाद कर दिया, जिस बेटे के लिए बाप ने बसा औकात हलाल और हराम की तमीज भी न किया, जिस बेटे के लिए बाप ने अपनी रात की नींद को कुर्बान कर दिया, जिस बेटे के लिए बाप ने अपनी दुनिया के चैन और सुकून को बर्बाद कर दिया, आज वही बेटा अपने बाप को कब्र में तन्हा छोड़ करके वापस आ रहा है और कोई उसकी कोई खबरगिरी करने वाला नहीं है।
اللہ نے فرمایا میرے بندو تم کس دنیا کے پیچھے بھاگے جا رہے ہو؟ اے میرے بندو وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یہ دنیا کی زندگی تو دھوکے کا نام ہے، کہیں ایسا نہ ہو اے میرے بندو یہ دنیا تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے۔ اللہ نے اسی لیے فرمایا المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا۔ اللہ کہتا ہے اے میرے بندو مال اور اولاد یہ تمہاری دنیاوی زندگی کی زینت ہے، مال اور اولاد یہ تمہاری دنیاوی زندگی کی خوبصورتی ہے، لیکن خبردار والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر املا۔ اے میرے بندو تمہاری دنیا کی زندگی کے لیے مال بھی ضروری ہے، اولاد بھی ضروری ہے، لیکن خبردار سنو والباقیات الصالحات باقی رہنے والی جو نیکیاں ہیں خیر عند ربک ثوابا وخیر املا، یہ باقی رہنے والی نیکیاں تمہارے رب کے پاس امید کے اعتبار سے اور آرزو کے اعتبار سے اور ثواب کے اعتبار سے بہت بہتر ہیں۔ اسی لئے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ۔ اے ایمان والو کہیں تمہارا مال کہیں تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے دور نہ کر دے۔ اے ایمان والو تم اللہ کی عبادت بھی کرنا، اے ایمان والو مال سے محبت کرنا، اولاد سے محبت کرنا، کمانا کھانا ساری چیزوں سے تم فائدہ اٹھانا، لیکن ایسا نہ ہونے پائے کہ مال تمہیں اللہ کے ذکر سے دور کر دے، اللہ کے دین سے اللہ کے ذکر سے تمہارا یہ مال تمہیں غافل نہ کر دے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا جیسا کہ میں نے کہا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یہ دنیا کی زندگی دھوکے کا نام ہے۔ اللہ نے ارشاد فرمایا فَلَوْلَا إِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومَ وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ۔ اللہ کہتا ہے جب کسی کی روح نکلنے والی ہوتی ہے، جب کسی کی روح اس کی ہنسلی پر اور اس کے گلے میں آ کر کے اٹک جاتی ہے، وَأَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ، اس وقت تم اس کو قریب سے دیکھ رہے ہوتے ہو۔ باپ کے سامنے بیٹا جا رہا ہے، بیٹے کے سامنے باپ جا رہا ہے، بیوی کے سامنے اس کا شوہر جا رہا ہے، شوہر کے سامنے اس کی بیوی جا رہی ہے، بھائی کے سامنے بھائی جا رہا ہے، باپ کے سامنے بیٹا جا رہا ہے، سارے کے سارے لوگ پریشان ہیں، لیکن کوئی اپنی اولاد کو یا کوئی اپنے مرنے والے کو بچانے پر طاقت اور قادر نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُهَا دَانِيَةٌ كُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيًّا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ۔ اللہ کہتا ہے جس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ، وہ کہے گا اے دنیا والو لو میرے نام اعمال کو پڑھ لو، انی ظننتو انی ملاقٍ حسابیہ، مجھے اپنے مولا پر مجھے اپنے پروردگار پر مکمل یقین اور بھروسہ تھا، انی ملاقٍ حسابیہ کہ مجھے میرے کیے کا پورا بدلہ دیا جائے گا، میں اپنے حساب و کتاب کو پانے والا ہوں۔ وہ نوجوان لڑکا جسے دنیا میں دین پر عمل کرنے کی وجہ سے تانے بھی دیے گئے، جو دنیا کے فواحش اور دنیا کے فتنوں سے اپنے آپ کو دور رکھتا تھا، اللہ کے گھر میں آتا تھا، نماز پڑھا کرتا تھا، قرآن کی تلاوت کیا کرتا تھا، اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنی زندگی کو گزارا کرتا تھا۔ ہماری وہ پیاری بہن، ہمارے قوم کی وہ بیٹی جو باحیا تھی، باپردہ ہو کر کے اپنے گھروں سے باہر جایا کرتی تھی، جو ناجائز کاموں سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھتی تھی، قوم کی بیٹیاں، اس کی سہیلیاں، اس کے ساتھ میں زندگی گزارنے والیاں اسے تانے دیا کرتی تھی، اسے الٹے سیدھے کلمات سے نوازا کرتی تھی، اسے برا بھلا کہا کرتی تھی، وہ بھی کہے گی انی ظننت انی ملاق حسابیہ، مجھے تو اپنے مولا پر یقین تھا، مجھے میرے کیے کا پورا بدلہ مل جائے گا۔